अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सेबी काज़मी, आपका होस्ट, और आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव विद सेबी काज़मी स्ट्रेट फ्रॉम मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया। नाज़रीन, आपने वो मुहावरा तो सुना होगा, पहुंची वहीं पे खाक जहां का था खमीर। जो लोग बैरून मुल्क में जाकर अपनी एक नई दुनिया बसाते हैं वो अपना जिस्म साथ ले जाते हैं, लेकिन रूह और दिल वो पाकिस्तान में ही छोड़ जाते हैं। जब उन्हें अच्छा वक्त मुयस्सर होता है वो अपने उन मकासद में कामयाब हो जाते हैं, अपनी उस मंजिल मकसूद तक पहुंच जाते हैं जिसके लिए वो सारी ज़िंदगी तगोदो करते हैं, जिसके लिए पाकिस्तान में भी लाखों हज़ारों लोग अपना वतन छोड़कर बैरून मुल्क जाकर उस मंजिल तक पहुंचना चाहते हैं, तो फिर उनकी निगाहें दोबारा अपने वतन की तरफ पलटती हैं। वो अपने वतन के लिए कुछ करना चाहते हैं, चाहे वो उनकी स्किल्स हो, उनकी क्वालिफिकेशन हो, तजर्बा हो या उनका सरमाया हो। पाकिस्तान में इस वक्त बहुत से ऐसे लोग हैं जो पाकिस्तान के लिए खिदमात अंजाम दे रहे हैं, लेकिन नए पाकिस्तान में हमें ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की एक बड़ी मदद ज़रूरत है। जुल्फ़ी बुखारी एक बहुत बड़ा नाम है, पाकिस्तान की सियासत में आप लोग उनका नाम सुनते हैं इस वक्त। जुल्फ़ी बुखारी हैं कौन बेसिकली? जहाँ तक हमने अपने इस प्रोग्राम में रिसर्च की और देखा, वो सैयद वाजिद बुखारी के साहबजादे हैं जो इंग्लैंड में काफ़ी अरसे से रिहाइश पजीर थे, चार्टर्ड अकाउंटेंट थे। और जुल्फ़ी बुखारी ने अपने बलबूते पर मेहनत से 7 स्टार होटल, इन्वेस्टमेंट कंपनीज बनाई। यूके के 100 अचीव जो मुसलमान, जो कामयाब मुसलमान हैं, उनकी फहरिस्त में अपना नाम बनाया। बड़े बिजनेसमैनों में, चोटी के बिजनेसमैनों में अपनी जगह बनाई। और फिर जब जुल्फ़ी के पास ये सब चांस था कि वो ऐशो इशरत, आराम और पुरसकून की ज़िंदगी गुजारे, उन्होंने ये तरजीह दी कि वो पाकिस्तान आ जाए। अब इन जैसे खुशशक्ल नौजवान के पास एक और ऑप्शन भी थी। अगर वो शोहरत, दौलत और इज्जत ही चाहते तो शायद वो किसी सूरत में बॉलीवुड चले जाते, वहाँ जाकर ब्रिटिश पासपोर्ट होने की वजह से फिल्में बनाते, और इस तरह भी उनका जो इज्जत शोहरत का अगर एक दिल में नशा था वो शायद पूरा हो जाता। लेकिन उन्होंने खारदार रास्ता चुना, पाकिस्तान आए, जहाँ पर उनके ऊपर नैब की इंक्वायरियाँ हुई, पुलिस ने उनसे पूछताछ की, मीडिया ने उनके ऊपर इंतहाई सख्त सवालात किए, और लोगों ने उन्हें ताने और तुंदो तेज़ नश्तर से उनके सोशल मीडिया पर वार किए। उसकी वजह शायद इमरान खान साहब की उनकी कुर्बत और नया पाकिस्तान बनाने में जुल्फ़ी बुखारी साहब का वो किरदार जो कि हर ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने दिल में रखता है कि एक दिन वो जाकर ये किरदार अदा करे। जुल्फ़ी बुखारी खुशकिस्मत हैं कि उन्हें ये चांस मिल रहा है, लेकिन ये रास्ता बहुत मुश्किल और बहुत कठिन है। आइए उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि इस रास्ते पर चलने में क्या दुश्वारियां हैं और यहाँ तक किस तरह पहुँचे। मेरे साथ रहे, मिलते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। अस्सलाम वालेकुम जुल्फ़ी बुखारी साहब, कैसे हैं आप? इतने कामयाब इंसान हैं, आप इतनी ऐशो आराम से ज़िंदगी गुजार रहे थे, तो आप पाकिस्तान में इतना ज़्यादा टाइम क्यों दे रहे हैं इस वक्त? अगर इमरान खान साहब दे सकते हैं तो मैं नहीं कर सकता। उन्हें एग्जाम्पल सेट किए, जी जी। तो ऐश और आराम, तो आप ऐश जब आप कामयाब होते हैं, आप कामयाब या तो ऐश और आराम के लिए होते हैं या किसी मकसद के लिए होते हैं। इस वक्त आपका मकसद इमरान खान साहब की कामयाबी या पाकिस्तान की तरक्की? आपका मकसद क्या है? देखें, पाकिस्तान की कामयाबी या पाकिस्तान की तरक्की खान साहब की कामयाबी में ही है। ठीक है, दोनों एक ही मकसद हैं। ये जो लोग समझते हैं कि अलग मकसद है, खान साहब की और क्या कामयाब है, पाकिस्तान कामयाब होगा तो खान साहब की कामयाबी होगी। और आप लोग सवाल इसलिए ये पूछ रहे हैं क्योंकि आप लोग आदी हैं कि नवाज शरीफ की अपनी कामयाबी मतलब है कि वो पैसे बनाए, जी, करप्शन करें। खान साहब का वो है नहीं, क्योंकि एक ही एजेंडा है कि वो बिल्कुल ही कामयाब हों, और वो ये है कि पाकिस्तान की तरक्की से उनकी कामयाबी सिर्फ ये है। जी। अच्छा जुल्फ़ी साहब, ये बताएं, आपकी नेशनैलिटी पर बड़े सवाल होते हैं कि आप पाकिस्तानी हैं या आप ब्रिटिश हैं। तो अगर आप ब्रिटिश हैं तो फिर आप पाकिस्तान में क्यों इतनी मेहनत करते हैं? मेरे पास ब्रिटिश पासपोर्ट है और मेरे पास पाकिस्तानी नागरिक है। अच्छा, तो आप पाकिस्तानी हैं फिर तो। अच्छा ये बताएं कि आपके अभी जो इलेक्शन हुए, आपने क्या वोट डाली थी उसमें? जी, मैंने वोट डाली थी। अच्छा, अब ये नहीं पूछते कि आपने किसको डाली थी। अच्छा, एक और सवाल यहाँ पे बनता है जुल्फ़ी साहब कि आप पर हर वक्त तनकीद होती है, कभी आप उम्रे पर अपना जहाज़ ले जाते हैं, कभी नैब में आपका नाम आ जाता है, तो क्या आप और खान साहब इस तनकीद पर बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं? आपको क्या फील होता है कि आप तो यहाँ पर पाकिस्तान में एक मकसद पूरा करने आए हैं?
بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے، لیکن وہ ایک پارٹ اینڈ پارسل آف دا گیم ہے نا جی. جی مطلب اگر نہ ہو رہی ہو اس کا مطلب ہے کہ آپ ریلیونٹ ہے. جی اچھا یہ بتائیں، جی بولیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کی کامیابی کی وجہ کیا ہے؟ یو کے میں تو بہت سے لوگ بزنس کر رہے ہیں، آپ اتنے زیادہ سکسیسفل کیسے ہو گئے؟ نہیں، ہر لڑکے، ہر بچے کی کامیابی میں اس کے ماں باپ کا ہاتھ ہوتا ہے. جی بالکل، جو کچھ وہ ہوتے ہیں وہ ان کی وجہ سے ہوتے ہیں، یا ان کی محنت سے، ان کی دعاؤں سے. محنت. جی اچھا زلفی صاحب یہ بتائیں، کچھ لوگ آپ کو کنگ زلفی بھی کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ ہر میٹنگ میں خان صاحب کے ساتھ موجود ہوتے ہیں اور یہ جو جوڑ توڑ ہے اس کا حصہ بھی ہیں، تو کیا آپ بھی گورنمنٹ فارم کرنے میں کچھ مدد کر رہے ہیں؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے جی، یہ بس میڈیا ٹاک ہوتی ہے، ایسی کوئی بات نہیں. اچھا آپ کا کوئی عہدہ ہوگا نہیں گورنمنٹ میں، خاص طور پر کرکٹ بورڈ میں آپ نے ذکر کیا تھا پی سی بی کے چیئرمین. میں پی سی بی چیئرمین نہیں بن رہا، یہ بھی میڈیا ٹاک، خالی جو رومرز جو ہوتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میرا کوئی عہدہ نہیں ہوگا. جی اچھا آپ خود کرکٹ کھیلتے نہیں ہیں کیا؟ جی میں مائنر کاؤنٹی کھیلا ہوں، مڈلسیکس ٹور کھیلا ہوں، ابھی بھی سنسلی پریمیئر مڈلسیکس لیگ کے لیے کھیلتا ہوں. پھر تو آنے والی پی ایس ایل میں آپ کو مدد کرنی چاہیے اس کو پروموٹ کرنے میں اور زیادہ کرنے میں، اس میں کچھ کردار کریں گے آپ؟ ضرور، ہمیں جہاں بھی ضرورت ہے تو ہم ضرور کریں گے، انشاءاللہ اس کو بہتر کریں گے، اس کو کامیاب کریں گے انشاءاللہ چینج کر کے. اچھا زلفی صاحب یہ بتائیں کہ ابھی لوکل جو انویسٹر ہیں جو خان صاحب کے نیا پاکستان کا سن کر ہمارے ساتھ رابطہ کر رہے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ کس طرح ملا جائے، تو کیا آپ وہ جو انویسٹمنٹ کا بورڈ بنے گا اس میں کوئی آپ کا رول ہے کہ جس سے ہم آپ سے کانٹیکٹ کرتے رہیں، گائے بگائے ان لوگوں تک پہنچائیں؟ لیکن ان کو بالکل کرنا چاہیے، جیسے خان صاحب نے بولا ہے کہ جو اوورسیز پاکستانی ہو ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے، بگیسٹ ایسٹ. اور آسٹریلیا پاکستان سے کتنا دور ہے جہاں بیٹھے ہیں، اور یہ میں تو سمجھتا ہوں خان صاحب کی بھی بہت فخر کی بات ہے کہ اتنے لوگ پاکستان میں آ کے اپنے کوئی انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، یا کچھ چاہے کیپٹل ہو چاہے ہیومن کیپٹل ہو. اس کے لیے ہم انشاءاللہ ایک پورا بورڈ، ایک آرگنائزیشن، ایک سیل بنائیں گے جس پہ وہ کانٹیکٹ کر سکے. پھر ہم ان کی ایکسپرٹیز چینلائز کریں گے کہ وہ ہم ان کو دیکھ سکے کہ ہم ان کو کہاں ڈال سکتے ہیں اگر وہ اداروں میں آنا چاہ رہے ہیں یا بزنس میں آنا چاہ رہے ہیں. مطلب ہمیں اس گورنمنٹ کا مقصد ہوگا کہ ہم آپ جیسے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں کہ آپ کو اپنے دیش میں واپس پاکستان میں، اپنے ملک میں آپ لوگوں کو واپس آنے کی آسانی ہو. زلفی بھائی اسی سے ریلیٹڈ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 14 اگست کو انشاءاللہ ہم لوگ آسٹریلین اردو ٹی وی لانچ کریں، تو اس کو انشاءاللہ نئے پاکستان میں بھی ضرور مدد دیں گے ہم پاکستان کو ہر صورت میں، ہمارا مقصد یہی ہے. تو اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ اس پہ کوئی پیغام دینا چاہیں؟ میں سمیع کاظمی آپ کو، آپ کے چینل کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں، اور میں نے سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ایک بہت برکت والا دن 14 اگست کو چنا ہے اپنے چینل لانچ کرنے کے لیے. اور میں یہ بھی کہتا ہوں کہ یہ جو 14 اگست ہے یہ باقی 14 اگست سے بہت الگ ہوگا، یہ واقعی ایک آزادی کا دن ہوگا، اور انشاءاللہ اس 14 اگست سے پاکستان کی ترقی اس منزل تک جائے گی جہاں ہم سارے جو پاکستانی باہر بیٹھے ہوئے ہیں ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستان اس اونچائی پہ پہنچے جہاں اس کو پہنچنا چاہیے تھا بہت پہلے. انشاءاللہ ابھی 40 سال ہے، آپ کو سالگرہ مبارک ہو ایڈوانس میں. جی بہت بہت شکریہ، سالگرہ کا میسج بھی جی بہت شکریہ. اوکے زلفی بھائی، انشاءاللہ آپ سے گائے بگائے بات ہوتی رہے گی زلفی بھائی انشاءاللہ. Thank you, sir. السلام علیکم. ناظرین آپ نے زلفی بخاری صاحب کی باتیں سنی. زلفی بخاری صاحب ایک کامیاب پاکستانی ہیں. جس طرح دنیا میں جہاں پر بھی پاکستانی اس وقت کامیاب ہیں ان کی کوشش یہی ہے کہ وہ کسی طرح بالواسطہ یا بلا واسطہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا اہم کردار ادا کریں. ہمارے چینل کے توسط سے اگر آپ نئے پاکستان تک کچھ کام کرنا چاہیں تو پلیز یو آر موسٹ ویلکم. اس کے علاوہ جو ہم نیا آسٹریلین اردو چینل لا رہے ہیں 14 اگست سے، اس کا بھی مقصد یہی ہے کہ ہم پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار، چاہے وہ چھوٹا سا کردار ہو، ادا کر سکیں. ہمارے ساتھ جڑے رہیں، اپنی دعائیں ہمیں بھیجتے رہیں، اور انشاءاللہ پروڈیوسر کمیل حیدر اور سبی کاظمی کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیں. خدا حافظ.